अस्सलामु अलैकुम, बोलियों से खुश आमदीद। मैं हूँ शर्जील अरशद। मैं हूँ अनविशा सलीम। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहले आपको बताएं कि आर्मी चीफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अमरीका का सरकारी दौरा। अमरीकी सियासियों, अस्करी क़यादत समेत पाकिस्तानी कम्युनिटी के नुमाइंदों से अहम मुलाकातें की। फील्ड मार्शल ने चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल डैन केन से भी मुलाकात की। पाक अमरीका अस्करी ताउन के तसलसल पर एतमाद का इजहार किया। आर्मी चीफ का अमरीका का सरकारी दौरा, अमरीकी सियासी और अस्करी हुक्काम से अहम मुलाकातें, पाक अमरीका अस्करी ताउन के तसलसल पर एतमाद का इजहार। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने टैंपा में सेंटकॉम कमांडर जनरल माइकल ई केरला की रिटायरमेंट तकरीब में शिरकत की और इनकी खिदमात को खिराज तहसीन पेश किया। उन्होंने जनरल केरला की पाक अमरीका दो तरफा अस्करी ताउन के फरोग में किरदार की तारीफ की। एडमिरल ब्रैड कूपर को नई जिम्मेदारियां संभालने पर मुबारकबाद दी। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ जनरल डीन कैन से मुलाकात में बहामी पेशा वाराना दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। इस मौके पर उन्होंने जनरल डीन कैन को पाकिस्तान के दौरे की दावत दी। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने दोस्त ममालिक के अस्करी सरबराहान से भी मुलाकातें की। पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब में उन्होंने रोशन मुस्तकबिल पर एतमाद रखने और बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों पर सरमायाकारी के फरोग में किरदार अदा करने पर जोर दिया। पाकिस्तानी कम्युनिटी ने मुल्क में तरक्की और ताउन जारी रखने के अज़म का इयादा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से बलूचिस्तान के तालिब इल्म इकरामुल्लाह की मुलाकात। इकरामुल्लाह काकर ने रावलपिंडी बोर्ड के मैट्रिक इम्तिहानात में तीसरी पोजीशन हासिल की थी। मैट्रिक इम्तिहानात में तीसरी पोजीशन हासिल करने के बाद वज़ीर आज़म ने 2022 में इकरामुल्लाह के तालीमी अखराजात उठाने का ऐलान किया था। मज़ीद आपको आगाह करते चले कि दौरा सैफुल्लाह के दौरान इकरामुल्लाह से इमदादी खैमे में मुलाकात हुई थी। वज़ीर आज़म ने कहा, आज देखकर खुशी हुई, इकरामुल्लाह मेहनत से अपने हदफ की तरफ गामज़न है। तालिब इल्म ने कहा, आपके नक्श कदम पर चलते हुए मुल्क और कौम की खिदमत करना चाहता हूँ। वो वादा पूरा किया। जी जी। खैमे में मुझे अपनी शलवार की स्टाइल जी जी काले रंग बिल्कुल। आज मैंने जब ये खबर पड़ी कि यू हैव थर्ड पोजीशन, आई थिंक वी आर ऑल वेरी प्राउड ऑफ यू। बहुत बहुत शुक्रिया। आपकी जो टीचर्स जिन्होंने आपको पढ़ाया लिखाया, आपके वालिदैन की दुआएं और आपकी अपनी मेहनत, मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ी एक खुशी की बात है, बहुत खुशी की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह सर, मुझे जो अपॉर्चुनिटी मिली है आपकी वजह से ही मिली है। ये जो भी हुआ है सर आपकी वजह से हुआ है। इंशाल्लाह ये आपका मेरे ऊपर कर्ज है, तालीम अदा करूँगा और ये कर्ज मैं अपने मुल्क के लिए, अपनी कौम के लिए ज़रूर दूंगा। जितने मेरे अंदर पोटेंशियल हो, अपने कौम के लिए हमेशा खड़ा रहूँगा, आपके ही नक्शे कदम पे चलता रहूँगा। और रहनुमा PTI असद कैसर ने इस्लामाबाद में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि 27वीं आईनी तरमीम का जो शोशा आ रहा है उस पर वकला तहरीक का आगाज़ कर रहे हैं। तमाम फैसले इंतज़ामी दबाव में ज़ाती ख्वाहिशात की बुनियाद पर हो रही है। मुल्क में मौजूद निज़ाम कानूनी और जमहूरी नहीं है। मेरिट के मुताबिक बानी PTI के केसेस सुने जाएँ। शोशा आ रहा है कि 27वीं आईनी तरमीम का कोई ड्रामा नए सिरे से रचाया जा रहा है, तो इस सिलसिले में हम अपनी वकला बरादरी को भी अप्रोच करेंगे और इंशाअल्लाह आगाज़ हम इस्लामाबाद से करेंगे, इस्लामाबाद बार से, क्योंकि इस वक्त अमलन मुल्क के अंदर जिस तरह निज़ाम चलाया जा रहा है, ये निज़ाम न कानूनी है न जमहूरी है। ज़ाती ख्वाहिशात की बुनियाद पर तमाम फैसले हो रहे हैं। इस वक्त जितने लोग इमरान खान, जितने भी सियासी कैदी है, उसके बारे में हम समझते हैं कि मेरिट के मुताबिक उसके फैसला हो। सीनियर वज़ीर सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा कि बानी PTI चाहते हैं वो मुल्क में ज़्यादा से ज़्यादा बेचैनी फैलाएं। PTI की 9 मई के बाद दोबारा कुछ करने की हिम्मत नहीं हुई। सियासी इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन कौमी त्यौहार में सबको मुत्तहिद होना चाहिए। PTI के लोग भी जश्न आज़ादी की तकरीबात में शामिल हों। भारतीय एयर चीफ का बयान फेस सेविंग की कोशिश है। इमरान खान की अक्कासी ये होगी कि जितना ज़्यादा वो अनरेस्ट कर सके, जितना ज़्यादा मुल्क को डिस्टर्ब कर सके। 9 मई को भी क्या था, वो चाह क्या रहे थे? 9 मई को भी वो लोग वही चाह रहे थे जो उन्होंने करके दिखाया, लेकिन 9 मई के बाद उनकी हिम्मत नहीं हुई। हमारी जश्न आज़ादी की सेलिब्रेशन है, हम सबको, चाहे PTI के लोग हों, मेरा उनके लिए भी गुजारिश होगी कि PTI के लोग जो हैं वो भी इसमें ज़्यादा से ज़्यादा शामिल हों इस पूरे इवेंट्स में। पूरी कौम ने मिलकर भारत को इबरतनाक शिकस्त दी है और उस इबरतनाक शिकस्त जो भारत को पूरी पाकिस्तानी कौम ने दिए, उसके आफ्टर इफेक्ट्स आज दिन तक भारत उस स्टेट ऑफ शॉक से नहीं निकल सकी है। कल उनका एक एयरफोर्स चीफ जो है पैदा हो गया अचानक कि जी हमने भी गिराए। इतना भारत में बैठ के भारतीयों ने क्रिटिसाइज किया है, अब अपनी फेस सेविंग के लिए कहने जी हमने ये भी कर दिया, हमने वो भी कर दिया। नून लीग के सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा है कि हुकूमत को PTI से कोई ख़तरा नहीं, PTI अवामी ताकत खो चुकी है।
مذاکرات کے دروازے کھلے ہیں لیکن پی ٹی آئی کو اپنی سوچ تبدیل کرنا ہوگی۔ ایک بیان میں عرفان صدیقی کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی جانب سے 14 اگست کی قومی تقاریب کو احتجاجی رنگ دینا 9 مئی سوچ کا تسلسل ہے۔ مان پی ٹی آئی کی انتخابی عمل سے کنارہ کشی جمہوری اقدار کے خلاف ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ خواجہ آصف کی نواز شریف سے معمول کی سیاسی ملاقات تھی۔ 27ویں آئینی ترمیم کے کسی ڈرافٹ پر کوئی سنجیدہ مشاورت نہیں ہو رہی، ضرورت پڑی تو اتفاق رائے سے کریں گے۔ پی ٹی آئی میں گروپ بندی سے انکار کیا تو علیمہ خان نے پارٹی سے نکلوا دیا۔ ایم این اے شیر افضل مروت کا بول کے پروگرام ڈیبیٹ وتھ نادیہ مرزا کو انٹرویو، کہا مجھے علیمہ خان نے کھانے پر بلایا اور بشرا بی بی کی برائیاں کی، جس پر جواب دیا کہ میں بانی پی ٹی آئی کے ساتھ ہوں۔ شیر افضل مروت نے کہا پارٹی کے کارکن مجھے پسند کرتے ہیں، وہ میری واپسی کے مطالبات بھی کر رہے ہیں، اگر میں واپس آیا تو پارٹی کامیابیاں سمیٹے گی۔ کبھی میں نے زندگی میں محترمہ کے خلاف کوئی بیان نہیں دیا تھا، احترام کیا تھا۔ محترمہ نے مجھے پارٹی سے نکلوایا اس وقت سے جب سے میں اس کے گروپ کا بندہ بننے سے انکاری تھا، کیونکہ میں پارٹی کے اندر کسی گروپنگ پہ یقین کبھی نہیں رکھا ہے میں نے، اور میں خان کے ساتھ ہوں۔ مجھ سے کوئی یہ توقع ہی نہ کریں کہ میں کسی اور کے پیچھے جو ہیں ہم نوا بنوں گا۔ مجھے بلایا تھا اپنے گھر پہ بلایا تھا، ہاں، اور یہ بات ہوئی، اور یہ سے پہلے میں کسی کیا کہا انہوں نے گھر پہ بلا کے؟ دیکھیں کھانا کیا تھا وہاں، انہوں نے بات کی کہ دیکھیں بشرا بی بی جو ہیں وہ پارٹی کو لے رہی ہے، ٹیک اوور کر رہی ہے، اور ہم یہ تماشا نہیں۔ یہ بات آپ پہلے بھی کر چکے تو میں نے کہا اس وقت، اور وہ میں نے کہا یہ ہم تو خان کے ساتھ ہیں۔ اور تو یہ صرف آپ کو خصوصی طور پہ بلایا تھا یا دیگر ایم این ایز کو بھی بلایا تھا؟ نہیں، زین قریشی صاحب تھے، وہ لوگ ابھی تک ان کے ساتھ ہی ہے نا۔ راشد منہاس روڈ پر ٹریفک حادثے میں بہن اور بھائی کی جاں بحق ہونے کے واقعے کا مقدمہ تھانہ یوسف پلازا میں درج کر لیا گیا۔ مقدمے میں قتل خطا راشد منہاس روڈ حادثے پر احتجاج کرنے والے ڈمپر مالکان 2 دھڑوں میں بٹ گئے۔ سوراب گوڈ پر دھرنا ختم کر دیا گیا، جبکہ راشد منہاس روڈ پر دھرنا جاری ہے۔ مظاہرین کا کہنا ہے کہ جب تک صوبائی وزیر مذاکرات کے لیے نہیں آتے احتجاج جاری رہے گا۔ نقص امن سے نمٹنے کے لیے پولیس کی بھاری نفری موقع پر موجود ہے۔ اور اب آپ کو آگاہ کرتے چلے، ایم کے ایم پاکستان نے راشد منہاس روڈ ٹریفک حادثے پر اظہار افسوس اور جاں بحق افراد کے لواحقین سے اظہار تعزیت کیا ہے۔ ترجمان ایم کے ایم نے کہا کہ ڈمپر کی ٹکر سے بہن بھائی کی ہلاکت دل خراش واقعہ ہے۔ ہیوی ٹریفک ڈرائیورز کی غفلت سے شہریوں کی زندگیاں خطرے میں ہیں۔ ترجمان نے کہا کہ سندھ حکومت ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کرانے میں مکمل ناکام ہو چکی۔ ڈمپر حادثات میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر حکومتی خاموشی ناقابل قبول ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، شہر قائد میں رواں سال ڈمپر حادثات جو ہیں ان کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ خانپور میں سٹی پھاٹک کے قریب پشاور سے کراچی جانے والی عوامی ایکسپریس کی 3 بوگیاں پٹری سے اتر گئیں۔ خوش قسمتی سے کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ حادثے کے باعث ڈاؤن ٹریک پر ٹرینوں کی آمد و رفت معطل ہو گئی۔ ریلوے حکام کے مطابق حادثے کی وجوہات تاحال سامنے نہ آ سکیں۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ بھارتی جنرلز بھی نیتاؤں اور گودی میڈیا کے نقش و قدم پر چل پڑے۔ بھارتی ایئر چیف نے ثبوت دیے بغیر پاکستانی طیاروں کے گرنے کا مضحکہ خیز بیان دیا۔ بھارت کے لیے یہ کوئی نئی بات نہیں، یہاں کے سیاستدان اور صحافی بھی لمبی چھوڑنے کے ماہر ہیں۔ آپریشن سندور کے دوران تو گودی میڈیا نے پورے پاکستان پر قبضہ کروا دیا تھا۔ وزیر اعظم وزارت تعلیم اور چیئرمین قومی رحمت للعالمین اتھارٹی نے لا علمی کی انتہا کر دی۔ ایک ایسی خاتون کو کمیٹی کا رکن بنا دیا جو انتقال کر چکی ہیں۔ مرحومہ فرخندہ ضیاء 22 جون 2025 کو جہان فانی سے کوچ کر گئی تھی۔ یہ کیا معاملہ ہے بتانے کے لیے ڈپٹی بیورو چیف وہ نیوز اسلام آباد علی شیر ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہے۔ علی شیر بتائیے گا کیا معاملہ ہے، آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں؟ جی بالکل، قومی رحمت للعالمین اتھارٹی جو کہ سیرت طیبہ جو ہے اس کو پروموٹ کرنے کے لیے بنائی گئی ہے، اس کے ارکان کا تقرر تھا، اور وزارت تعلیم اور چیئرمین رحمت للعالمین اتھارٹی نے ایک سمری بھیجی تھی وزیر اعظم پاکستان کو، اور اس سمری کے اوپر غالباً تحقیقات نہیں ہوئی یا اس کو پورے طریقے سے چیک نہیں کیا گیا۔ ڈاکٹر فرخندہ ضیاء جو کہ اسلامی نظامی کونسل کی سابق رکن رہ چکی ہیں، ان کے نام کی بھی منظوری دے دی گئی جبکہ وہ فوت ہو چکی ہیں۔ ان کو فوت ہوئے جو ہے وہ 22 جون 2025 کو فوت ہوئی تھی۔ سمری اس سے پہلے جنریٹ کی گئی تھی،
लेकिन वज़ीर आज़म के सामने समरी पेश करने से पहले उसको रीचेक किया जाना चाहिए था, लेकिन वजारत तालीम ने इस मामले में लापरवाही बरती और इसी तरह से रहमत अल आलमीन अथॉरिटी जो है उसने भी लापरवाही बरती और वज़ीर आज़म लापरवाही के मुतालिक आप आगाह कर रहे थे अली, शुक्रिया आपका। जश्न आज़ादी के मुतालिक आपको आगाह करते चले। जश्न आज़ादी के मौके पर कराची की हर चुरंगी पर स्टॉल्स लगाए गए हैं। इसी पर मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा बोल मरियम हसन से। जी मरियम, आगाह कीजिएगा। आज़ादी का जश्न मनाने के लिए हर शहरी पुरजोश है। कराची की हर चौरंगी और हर शाहराह पर जा बजा मुख्तलिफ स्टॉल्स लगे हुए हैं, जहाँ पर सब जिलाली परचम जो है वो फ़रोख्त किया जा रहा है। उसके साथ साथ मुख्तलिफ बैजेस, बच्चों के कपड़े और उसके अलावा मुख्तलिफ किस्म की चीज़ें जो हैं वो 14 अगस्त के हवाले से फ़रोख्त करने का सिलसिला जारी है। एक फैमिली हमारे साथ मौजूद है, हम उनसे बात करते हैं जो अपने बच्चों को झंडे दिलाने आए हैं और इतने प्यारे प्यारे बच्चे हैं जिन्होंने अभी झंडे लिए हैं। ये आज़ाद मुल्क का होना ही सबसे बड़ी नेमत है हमारे लिए, जैसे और ममालिक। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए boldnews.com। आप देखते रहिए बोल्ड न्यूज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।